بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ معزز ناظرین و سامعین، ابھی ہم مسجد سید الشہداء میں نماز تہجد کی ادائیگی کے لیے حاضر ہونے والے ہیں، لیکن یہاں پہ جب پہنچ رہے ہیں تو غزوہ احد کا ایک پورا اسکیچ اور نقشہ یہاں پہ دیوار پہ ہمیں نظر آ رہا ہے، جس میں سعودی حکومت نے غزوہ احد کے حوالہ سے پورے کا پورا ایک خاکہ اس دیوار پہ شو کیا ہے۔ اس میں آپ دیکھیں کہ یہ جو سبز رنگ نظر آ رہا ہے، یہاں سے وہ بتا رہی ہیں کہ یہ جیش المشرکین یعنی مشرکین اور کفار کا جو پورے کا پورا لشکر تھا وہ یہاں سے آ رہا تھا، اور یہ جو ریڈ لائنز ہمیں نظر آ رہی ہیں یہ ساری کی ساری بتا رہی ہے کہ یہ مسلمانوں کا لشکر تھا۔ اب پورے کا پورا جو غزوہ احد ہے اس کا اسکیچ آپ کو یہ اوپر پہاڑی جس انداز سے نظر آ رہی ہے۔ تو اس جبل احد پر غزوہ احد ہوا، اور غزوہ احد کے حوالہ سے آپ کو علم ہے کہ جب آقا علیہ السلام نے صحابہ کرام کو اس پہاڑی پر تعینات کیا، اور آقا علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ آپ نے پہاڑی کے فلاں فلاں مقام پر قائم رہنا ہے، لیکن باوجود صحابہ کرام نیچے تشریف لائے۔ بعد میں مشرکین اور کفار نے حملہ کیا، اور اس حملہ میں پھر مسلمانوں کا جانی نقصان ہوا۔ 70 کے قریب صحابہ کرام کی جہاں شہادتیں ہوئیں، تو اس مقام پر ان شہدائے غزوہ احد کی یاد میں مسجد شہداء تعمیر کی گئی۔ اب ہم آپ کو مسجد شہداء انشاءاللہ تعالی اس کا بھی وزٹ کراتے ہیں، وہ بھی دکھاتے ہیں۔ تو یہ غزوہ احد کا پورا خاکہ اور پورے کا پورا اسکیچ آپ کے سامنے ہے۔ اب ہم چلتے ہیں مسجد شہداء کی طرف۔ جی تو ناظرین، ہم مسجد سید الشہداء کے قریب آ چکے ہیں۔ یہ منظر آپ دیکھ رہے ہوں گے، بڑا خوبصورت منظر ہے، بڑی خوبصورت مسجد ہے جو شہدائے غزوہ احد کی یاد میں تعمیر کی گئی۔ مسجد سید الشہداء میں اذان فجر اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاۃ، حی علی الصلاۃ، لا حول ولا قوة الا باللہ، لا حول ولا اللہ اکبر۔
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिही व बारिक वसल्लिम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, हम शुहदाए उहुद के मज़ारात पे हाज़िर हैं। यहाँ पे सैयद शुहदा अम्मे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्यारे आका अलैहिस्सलाम के अज़ीम चचा जान हज़रत अमीर हमज़ा रदियल्लाहु ताला अन्हु का मज़ार अक़दस है, और साथ एक ही मुकाम पर आपको ये नज़र आ रहा होगा मुकाम कि जहाँ पे 70 के करीब शुहदाए ग़ज़वाए उहुद के मज़ार हैं। यानी एक ही कब्र खोद कर उसमें जमी शुहदाए किराम को दफन किया गया। तो हम बड़ी आजिज़ी के साथ और बड़ी इनकिसारी के साथ इन अज़ीम असहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में हदिया सलाम और हदिया महब्बत पेश करने के लिए हाज़िर हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या अस्हाबिका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या ख़ातमन नबिय्यीन। नाज़रीन, अब यहाँ पे हाज़िरी के बाद हम आपको उहुद पहाड़ पे लेके चलेंगे जहाँ पे हकीकतन ये मारकाए उहुद बपा हुआ था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी तो नाज़रीन सामीन, अब हम ग़ज़वाए उहुद के मुकाम पे आ चुके हैं। ये जबल उहुद है जिस पे हम पहुंच चुके हैं। आपको सामने नज़र आ रहा होगा कि ये सारे का सारा वो पहाड़ है जहाँ पे ग़ज़वाए उहुद हुआ, जो तारीख़ हमें बताती है और जो आज भी सऊदी हुकूमत हमें बता रही है कि ग़ज़वाए उहुद इसी उहुद पहाड़ पे हुआ था। ये वो मुकाम है जहाँ पे आका अलैहिस्सलाम ने एक तरफ सहाबाए किराम को मुख्तस फरमाया था, यहीं पे फिर मुशरिकीन के और कुफ़ार के हमला से कमो बेश 70 के करीब सहाबाए किराम ने जामे शहादत नोश फरमाया और मालिक हकीकी की बारगाह अक़दस में पहुँचे। हमने चंद लम्हात पहले उस कब्रिस्तान में मज़ारात शुहदाए उहुद पे हाज़िरी दी। आपका भी सलाम अक़ीदत और सलाम मोहब्बत पेश हुआ। तो इंशाअल्लाह ताला आप साथ रहेंगे। तो हम आज ज़ियारात के लिए निकल रहे हैं। हम कोशिश करेंगे कि मुख्तलिफ़ मुकामात की जो मदीनतुल मुनव्वरा के करीब करीब हैं, आज उनकी ज़ियारात हम आप तक पहुँचा सकें। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।